आखिर कौन लोग हदायत वाले हैं? सो दिस इज डे 21 ऑफ लर्निंग कुरान इन द मोस्ट इजीएस्ट वे। कल हमने सूरत बकरा का 18th रुकू डिस्कस किया था और आज हम सूरत बकरा का 19th रुकू डिस्कस करेंगे और इससे हदायत हासिल करेंगे। सो मेक श्योर यू फॉलो गाइज एंड रिपोस्ट ऑल दी सीरीज ऑफ कुरान। ए ईमान वालों, सब्र और नमाज से मदद चाहो। जान लो कि अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है और मत कहो उनको जो अल्लाह की राह में कत्ल हो जाएं कि वो मुर्दा हैं। वो मुर्दा नहीं हैं बल्कि जिंदा हैं, लेकिन तुम्हें इसका शऊर नहीं है। और हम तुम्हें लाजमी आजमाएंगे किसी कदर खौफ और भूख से और मालों और जानों और सुमारत के नुकसान से। और ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बिशारत दे दीजिए इन सब्र करने वालों को, वो लोग कि जिनको जब भी कोई मुसीबत आए तो वो कहते हैं कि बेशक हम अल्लाह ही के हैं और उसी की तरफ हमें लौट कर जाना है। यही हैं वो लोग कि जिन पर उनके रब की अनायतें हैं और रहमत, और यही लोग हदायत याफ्ता हैं। यकीनन सफ़ा और मरवा अल्लाह के शायर में से हैं। तो जो कोई भी बैतुल्लाह का हज करे या उम्रा करे तो उस पर कोई हर्ज नहीं है कि इन दोनों का तवाफ भी करे। और जो शख्स खुश दिली से कोई भलाई का काम करता है तो जान लो कि अल्लाह बड़ा कदरदान है, जानने वाला है। यकीनन वो लोग जो छुपाते हैं उस शय को जो हमने नाजिल की बयानात में से और हदायत में से, बाद उसके कि हमने उसको वाज़िया कर दिया है लोगों के लिए किताब में, तो वही लोग हैं कि जिन पर लानत करता है अल्लाह और लानत करते हैं तमाम लानत करने वाले, सिवाय उनके कि जो तौबा करे और इस्लाह कर ले और जो कुछ छुपाते थे उसे वाज़िया तौर पर बयान करने लगे तो उनकी तौबा मैं कबूल करूँगा और मैं तो हूँ ही तौबा का कबूल करने वाला, रहम फरमाने वाला। यकीनन जिन लोगों ने कुफर किया और वो इसी हाल में मर गए कि कुफर पर कायम थे, इन पर लानत है अल्लाह की भी और फरिश्तों की भी और तमाम इंसानों की भी। इसी लानत की कैफियत में वो हमेशा रहेंगे। ना इन पर से अजाब में कोई कमी की जाएगी और ना इनको मोहलत ही मिलेगी। और तुम्हारा इलाह एक ही इलाह है, इसके सिवा कोई इलाह नहीं है, वो रहमान है, रहीम है। सो ये था सूरत बकरा का रुकू। अब हम इसका खुलासा कर लेते हैं। ए ईमान वालों, सब्र और नमाज से मदद चाहो। जान लो कि अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है और मत कहो उनको जो अल्लाह की राह में कत्ल हो जाएं कि वो मुर्दा हैं। अब पहले ही कदम पर अल्लाह की राह में कत्ल होने की बात आ गई है। ईमान का अव्वलीन तकाजा ये है कि जाने देने के लिए तैयार हो जाओ। वो मुर्दा नहीं है बल्कि जिंदा हैं, लेकिन तुम्हें इसका शऊर नहीं है। यानी जो अल्लाह की राह में कत्ल हो जाएं, उनको जन्नत में दाखिल होने के लिए यौम आखिरत तक का इंतजार करना नहीं होगा, बल्कि शोहदा को तो उसी वक्त बराह रास्त जन्नत में दाखिला मिलता है, लिहाजा वो तो जिंदा हैं। यही मजमून सूरत आले इमरान में और ज्यादा निखर कर सामने आएगा। तो आगे अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि और हम तुम्हें लाजमी आजमाएंगे किसी कदर खौफ और भूख से, यानी देख लो जिस राह में तुमने कदम रखा है यही अब आजमाइशें आएंगी, तकलीफें आएंगी, रिश्तेदार नाराज होंगे, यहाँ तक कि शोहर और बीवी के दरमियान तफरीक भी होगी और औलादों वालिदैन से जुदाई होगी, फसाद होंगे, फतूर होगा, जानो माल का नुकसान होगा। हम खौफ की कैफियत से भी तुम्हारी आजमाइशें करेंगे और भूख से भी। चनाचा सहाबा इकराम रजी ताला अन्हा ने कैसी कैसी सख्तियां झेली और कई कई रोज के फाके बर्दाश्त किए। गज़वा अहज़ाब में क्या हालात पेश आए हैं, इसके बाद गज़वा तबूक में क्या कुछ हुआ। फिर आगे अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि और मालों और जानों और सुमारत के नुकसान से, यानी माली और जानी नुकसान भी होंगे और सुमारत का नुकसान भी होगा। सुमारत यहाँ दो मायने दे रहा है। मदीना मुनव्वरा की मईशत का दारोमदार ज़राअत और बागबानी पर था, ख़ास तौर पर खजूरों की पैदावार थी, जैसे आज की इस्तिलाह में कैश क्रॉप कहा जाता है, जैसे काश्तकारी यानी काश्तकारी। अब ऐसा भी हुआ है कि फसल पक कर तैयार खड़ी है और अगर इस दरख्त से उतारा ना गया तो ज़ाया हो जाएगी। उधर से ग़ज़वा तबूक का हुक्म आ गया कि निकलो अल्लाह की राह में, तो ये इम्तिहान है समारत के नुकसान का। इसके अलावा वो समारत का एक और मफहूम है,
یعنی ایک انسان بہت محنت کرتا ہے، جدوجہد کرتا ہے، ایک کریئر بناتا ہے اپنا اور اس میں اپنا ایک مقام بنا لیتا ہے، لیکن جب وہ دین کے راستے پر آتا ہے تو کچھ اور ہی شکل اختیار کرنی پڑتی ہے۔ چنانچہ اپنی تجارت کے زمانے اور میں یا کسی پروفیشن میں اپنا مقام بنانے میں اس نے جو محنت کی تھی وہ سب کی سب صاف ہو کر رہ جاتی ہے اور اپنی محنت کے ثمرات سے بالکل خالی دامن ہو کر اسے اس وادی میں آنا پڑتا ہے۔ پھر آگے اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ اور اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بشارت دے دیجئے ان صبر کرنے والوں کو، وہ لوگ کہ جن کو جب بھی کوئی مصیبت آئے تو وہ کہتے ہیں کہ بے شک ہم اللہ ہی کے ہیں اور اسی کی طرف ہمیں لوٹ کر جانا ہے۔ یعنی مرد مومن کی تو نشانی ہی یہ ہے کہ جب موت آتی ہے تو مسرات کے ساتھ اس کے ہونٹوں پر مسکراہٹ آ جاتی ہے، وہ دنیا سے مسکراتا ہوا رخصت ہوتا ہے۔ یہ ایمان کی علامت ہے اور بندہ مومن اس دنیا میں زیادہ دیر تک رہنے کی خواہش نہیں کر سکتا۔ اسے معلوم ہے کہ وہ دنیا میں جو لمحے بھی گزار رہا ہے اسے اس کا حساب دینا ہوگا، تو جتنی عمر بڑھتی جائے گی اتنا ہی حساب دینا ہوگا۔ چنانچہ حدیث میں دنیا کو مومن کے لیے قید خانہ اور کافر کے لیے جنت قرار دیا گیا ہے۔ پھر آگے اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ یہی ہیں وہ لوگ کہ جن پر ان کے رب کی عنایتیں ہیں اور رحمت، اور یہی لوگ ہدایت یافتہ ہیں۔ یقیناً صفا اور مروہ اللہ کے شاعر میں سے ہیں۔ یہ آیت اصل سلسلہ بحث یعنی قبل کی بحث سے متعلق ہے۔ بعض لوگوں کے ذہنوں میں یہ سوال پیدا ہوا ہے کہ حج کے مناسک میں یہ جو صفا اور مروہ کی صحیح ہے تو اس کی کیا حقیقت ہے؟ فرمایا کہ یہ بھی اللہ کے شاعر میں سے ہیں۔ شاعر شہرہ کی جمع ہے جس کے معنی ایسی چیز کے ہیں جو شعور بخشے، جو کسی حقیقت کا احساس دلانے والی اور اس کا مظہر اور نشان ہو۔ پھر آگے اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ تو جو کوئی بھی بیت اللہ کا حج کرے یا عمرہ کرے تو اس پر کوئی حرج نہیں ہے کہ ان دونوں کا طواف بھی کرے۔ یعنی صفا اور مروہ کے طواف سے مراد وہ صحیح ہے جو ان دونوں پہاڑوں کے درمیان 7 چکروں کی صورت میں کی جاتی ہے۔ پھر آگے اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ اور جو شخص خوش دلی سے کوئی بھلائی کا کام کرتا ہے تو جان لو کہ اللہ بڑا قدردان ہے، جاننے والا ہے۔ یقیناً وہ لوگ جو چھپاتے ہیں اس شے کو جو ہم نے نازل کی بیانات میں سے اور ہدایات میں سے بعد اس کے کہ ہم نے اس کو واضح کر دیا ہے لوگوں کے لیے کتاب میں، تو وہی لوگ ہیں کہ جن پر لعنت کرتا ہے اللہ اور لعنت کرتے ہیں تمام لعنت کرنے والے۔ اس آیت میں یہود کی طرف اشارہ ہے جن کی مانند روش کا ذکر ہمیں پہلے پڑھ چکے ہیں۔ یہاں اب گویا آخری قطع صفی کے طور پر ان کے بارے میں چند باتوں کا مزید اضافہ کیا جا رہا ہے۔ یہاں بیانات اور ہدایات سے خاص طور پر وہ نشانیاں مراد ہیں جو اللہ تعالیٰ نے تورات میں نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں یہود کی رہنمائی کے لیے واضح فرمائی تھی، لیکن یہود نے ان نشانیوں سے رہنمائی حاصل کرنے کے بجائے ان کو چھپانے کی کوشش کی، جیسا کہ ہم نے آیت نمبر 140 میں پڑھا ہے کہ اور اس شخص سے بڑھ کر ظالم اور کون ہوگا جس کے پاس اللہ کی طرف سے گویا گواہی تھی جسے اس نے چھپا لیا۔ یہاں اسی کی وضاحت ہو رہی ہے کہ تورات اور انجیل میں کیسی کیسی کھلی شہادتیں تھیں اور ان نے اس کو چھپا لیا۔ پھر آگے اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ سوائے ان کے کہ جو توبہ کرے اور اصلاح کر لے اور جو کچھ چھپاتے تھے اسے واضح طور پر بیان کرنے لگے تو ان کی توبہ میں قبول کروں گا، اور میں تو ہوں ہی توبہ کا قبول کرنے والا، رحم فرمانے والا۔ یقیناً جن لوگوں نے کفر کیا اور وہ اسی حال میں مر گئے کہ کفر پر قائم تھے، ان پر لعنت ہے اللہ کی بھی اور فرشتوں کی بھی اور تمام انسانوں کی بھی۔ اسی لعنت کی کیفیت میں وہ ہمیشہ رہیں گے، نہ ان پر سے عذاب میں کوئی کمی کی جائے گی اور نہ ان کو مہلت ہی ملے گی، یعنی عذاب کا تسلسل ہمیشہ قائم رہے گا۔ ایسا نہیں ہوگا کہ ذرا سی دیر کے لیے وقفہ ہو جائے یا سانس لینے کے لیے مہلت ہی مل جائے۔ پھر آگے اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ اور تمہارا الہ ایک ہی الہ ہے، اس کے سوا کوئی الہ نہیں ہے، وہ رحمان ہے، رحیم ہے۔ یہ تھا سورۃ بقرہ کا 19 رکوع۔ کل ہم سورۃ بقرہ کا 20 رکوع ڈسکس کریں گے اور اس سے ہدایت حاصل کریں گے۔ میک شور یو فالو گائز۔ جزاک اللہ۔